अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गुमशुदा अफराद के केस की समाअत के दौरान जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, उन्होंने जो रिमार्क्स दिए वो सामने रखेंगे और समाअत का अहवाल आपके सामने रखते हैं। लापता अफराद की बाजियाबी से मुताल्लिक केस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि 2 साल हो चुके हैं, अभी तक हम यही तय नहीं कर पा रहे कि किसने देखना है। जबरी गुमशुदगियों से मुताल्लिक कायम कमीशन क्या कर रहा है? ISI, MI, IB से कौन जबरी गुमशुदगी कमीशन में पेश होता है? रजिस्ट्रार जबरी कमीशन ने जवाब दिया कि मेजर रैंक के अफसरान पेश होते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि अब जबरी गुमशुदगी के हर केस की अलग से प्रोफाइल तैयार करनी है। अदालत में पेश होकर सिर्फ ये बता देना कि कुछ नहीं हुआ, ये कोई हल नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लापता अफराद की बाजियाबी के मुकदमात की समाअत हुई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर बेंच का हिस्सा थे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि आज लार्जर बेंच पहली बार समाअत कर रहा है तो प्रोसीजर बनाना पड़ेगा। चीफ जस्टिस ने हमारी दरख्वास्त पर मिसिंग पर्सनस केसेस के लिए लार्जर बेंच बनाया। केसेस की नौइयत को देखकर उसके मुताबिक डायरेक्शंस देंगे। अदालत ने DGISI, DGIB, DGMI पर मुश्तमिल कमेटी बनाई थी। वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर कमेटी तब्दील करने का कहा गया था। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्तफसार किया कि क्या नई कमेटी तश्कील दी गई है। नुमाइंदा वजारत दिफा ने कहा कि ISI और MI से 2 ब्रिगेडियर्स को नामजद किया गया है। नुमाइंदा IB ने कहा कि IB के जॉइंट डायरेक्टर जनरल काजी जमीलुर रहमान कमेटी के कन्वीनर होंगे। वकील ईमान मजारी ने कहा कि अटार्नी जनरल का बयान हल्फी था कि किसी बलोच तालिब इल्म को जबरी गुमशुदा नहीं किया जाएगा। अटार्नी जनरल के बयान हल्फी के बावजूद भी बलोच तलबा को जबरी गुमशुदा किया जा रहा है। बलोच तालिब इल्म फिरोज़ को रावलपिंडी की ज़री बारानी यूनिवर्सिटी से गुमशुदा किया गया। जस्टिस मोहसिन कियानी ने कहा कि फिरोज़ से मुतालिक क्या अपडेट्स हैं? रावलपिंडी से लापता हुआ, क्वेटा से तो लापता नहीं हुआ। 2 साल हो गए, अभी तक हम यही तय नहीं कर पा रहे कि किसने देखना है, किसने इस मामले को देखना है। यानी उनका कहने का मतलब ये था। और फिर उन्होंने ये पूछा कि इन मामलात को कौन देख रहा है, ISI से, IB से। तो उन्हें रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने जवाब दिया, जो इस कमीशन के रजिस्ट्रार बनाए गए हैं, उन्होंने कहा कि मेजर रैंक का एक अफसर पेश होता है। तो ये तो थी इस्लामाबाद की सूरत हाल। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखने जा रहे हैं, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तौहीन अदालत से मुतालिक दरख्वास्त पर सेक्रेटरी दाखिला समेत दीगर को नोटिस जारी कर दिया। वाज़ेह रहे कि ये वो दरख्वास्त है जिसमें इंतज़ामिया की तरफ से, इस्लामाबाद की इंतज़ामिया की तरफ से तौहीन अदालत की गई थी, क्योंकि इस्लामाबाद की हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को इजाज़त दी थी, मगर इंतज़ामिया ने इजाज़त देने से इनकार कर दिया था। तो इस सिलसिले में ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त तहरीक इंसाफ की तरफ से पेश की गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ ने अदालती हुक्म के बावजूद
پی ٹی آئی کی احتجاج کی اجازت کی درخواست پر فیصلہ نہ دینے پر توہین عدالت کی درخواست کی سماعت کی۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز نے پی ٹی آئی کی درخواست پر اعتراضات دور کر کے سیکریٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو نوٹسز جاری کر دیے۔ پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین نے موقف اختیار کیا کہ ہمیں گزشتہ روز اسلام آباد میں احتجاج کی اجازت نہیں دی گئی۔ ہمیں کل توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے کے بعد ڈی سی کا آرڈر موصول ہوا۔ ڈپٹی کمشنر نے درخواست دائر کرنے کے بعد ہماری درخواست مسترد کرنے کا آرڈر بھیجا۔ عدالت نے نوٹس جاری کرتے ہوئے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں کہ عمر ایوب کے حلقے میں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے الیکشن کمیشن کی کارروائی پر حکم امتناع جاری۔ عمر ایوب کے حلقے میں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے الیکشن کمیشن کی کارروائی پر حکم امتناع جاری کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی جانب سے ان کے انتخابی حلقے NA 18 ہری پور میں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے الیکشن کمیشن کی کارروائی اور 10 جولائی کے آرڈر کو چیلنج کیا گیا تھا، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو مسلم لیگ نون کے امیدوار بابر نواز کی درخواست پر کارروائی سے روک دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، NA 18 کے ریٹرننگ افسر، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر یعنی RO اور DRO اور بابر نواز کو نوٹس جاری کر دیے۔ درخواست گزار کی جانب سے عدالت میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے درخواست پر 60 دنوں میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ 60 دن گزرنے کے بعد الیکشن کمیشن میں کارروائی غیر قانونی ہوگی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی مرکزی سیکریٹریٹ کیس، سیاسی دفتر کو سیل نہیں رکھا جا سکتا، ایسا کہنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا۔ واضح رہے کہ انتظامیہ نے، پولیس نے تحریک انصاف کے دفتر کو سیل کر دیا تھا جب وہاں سے تحریک انصاف کے کارکنان کو اور سوشل میڈیا کے لوگوں کو گرفتار کیا تھا۔ اس کے بعد سے یہ سیل تھا اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے کہ اسے ڈی سیل کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کو مرکزی سیکریٹریٹ ڈی سیل کروانے کے لیے میٹروپولیٹن کارپوریشن سے مشاورت کا حکم دے دیا۔ ہائی کورٹ کی جسٹس سمن رفعت امتیاز نے پی ٹی آئی مرکزی سیکریٹریٹ سیل کرنے کے میٹروپولیٹن کارپوریشن کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز نے پوچھا کہ سیل کرنے سے پہلے نوٹس جاری کیا گیا تھا؟ اس پر میٹروپولیٹن کارپوریشن کے وکیل نے 2017 اور 2018 کے پبلک نوٹسز عدالت میں پیش کر دیے۔ جسٹس سمن رفعت نے کہا کہ 2017 اور 18 کے پبلک نوٹس دکھا رہے ہیں اور 2024 میں عمارت سیل کر رہے ہیں۔ آپ لوگ بیٹھ کر مشاورت کریں اور پھر ہنگامی چیزیں عدالت کو بتائیں۔ ایک سیاسی جماعت کے دفتر کو اس طرح سیل نہیں رکھا جا سکتا۔ آپ آپس میں بیٹھ کر بھی اسے حل کر سکتے ہیں۔ وکیل میٹروپولیٹن کارپوریشن نے جواب دیا کہ یہ اب بھی مطلوبہ حفاظتی اقدامات کر دیں تو ہم بلڈنگ ڈی سیل کر دیں گے۔ وکیل لطیف کھوسہ نے بھی کہا کہ عدالت آفس ڈی سیل کرنے کا حکم دے، ہم 15 دن میں یہ حفاظتی اقدامات کر دیں گے۔ عدالت نے سردار لطیف کھوسہ اور MCI کے وکیل کو مشاورت سے معاملہ حل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے پی ٹی آئی سیکریٹریٹ کھولنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔